Hello, I am Mudassir Ahmaditu. I am a vocational trainer for the tourism and hospitality trade. I am posted at Government High School, Tangmarag, Herbal Kulgam. We have been reading Green Skills, which is chapter number 5, and we have so far completed session 1. And today we will start session 2, which is our role in sustainable development. हम अभी तक ग्रीन स्किल्स का सेशन नंबर 1 कंप्लीट कर चुके हैं। आज से हम सेशन नंबर 2 स्टार्ट करेंगे। सेशन नंबर 2 है आवर रोल इन सस्टेनेबल डेवलपमेंट। सस्टेनेबल डेवलपमेंट यानी कि कायम दायम रहने वाली, देर पा या बाकी रहने वाली या पायदार तरक्की हासिल करने के लिए हम आम लोग अपनी ज़िंदगी में कौन सा किरदार अदा कर सकते हैं, हम कौन सी चीज़ें कर सकते हैं जिससे हमारे मुल्क में सस्टेनेबल डेवलपमेंट आ जाए, देरपा तरक्की आ जाए। और उसके बाद अगर सारे लोग यही करें तो पूरी दुनिया में ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट किस तरह हासिल किया जा सकता है। पहले नंबर पे हम आम लोग क्या कर सकते हैं या हम अपने मुल्क हिंदुस्तान के लोग क्या कर सकते हैं जिससे हम अपने हिंदुस्तान को सस्टेनेबली डेवलप कर सकें, ऐसी तरक्की हासिल कर सकें जिससे हमारी नीड्स भी फुलफ़िल हो जाएं, ज़रूरियात भी पूरी हो जाएं और हमारे माहौल को कोई नुकसान न पहुँचे। जिससे क्या होगा, जो हमारी आने वाली नस्लें होंगी उनके लिए भी हम अपना अच्छा माहौल और अपने अच्छे वसाइल बाकी रख सकें। पहला हम क्या काम कर सकते हैं, प्रोवाइड क्वालिटी एजुकेशन टू आवर चिल्ड्रन। अगर हमें अपने माहौल को भी बचाना है और हमें अपनी तरक्की भी हासिल करनी है तो पहले नंबर पे हमें अपने बच्चों को अच्छी तालीम देनी होगी। अगर हम इसमें कामयाब हो गए कि हम अपने बच्चों को अच्छी तालीम दे सकें जिससे वो ये समझ सकें कि हमारा माहौल और हमारे वसाइल कितने अहम हैं, तो हम इस काबिल हो जाएंगे कि हम अपने बच्चों को ज़िम्मेदार शहरी बनाएं। जब वो ज़िम्मेदार शहरी बनेंगे इस तालीम की वजह से तो वो माहौल को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, यानी कि वो ज़्यादा फॉसिल फ्यूल्स का इस्तेमाल नहीं करेंगे, वो जंगलों को नहीं काटेंगे, वो प्लास्टिक्स का इस्तेमाल नहीं करेंगे, वो रिन्यूएबल एनर्जी इस्तेमाल करेंगे, वो तमाम वो काम करेंगे जिससे माहौल को फ़ायदा पहुँचे। लेकिन ये वो तभी कर पाएंगे जब हम उनको एक अच्छी शिक्षा, एक अच्छी तालीम, एक अच्छी एजुकेशन, आला मयार की एजुकेशन दे पाएँ। दूसरा हम क्या कर सकते हैं, कीप वाटर रिसोर्सेज क्लीन एंड इम्प्रूव सैनिटेशन। हम जो पानी है वो हमारे माहौलियात का एक अहम जुज़ है। अगर हमारे पानी के वसाइल साफ़ नहीं रहेंगे तो हम अपने माहौल को साफ नहीं रख सकेंगे और अल्टीमेटली तब हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट हासिल नहीं कर सकते। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट अचीव करने के लिए सबसे पहले दूसरे नंबर पे हमें क्या करना होगा, हमें अपने वाटर रिसोर्सेज को क्लीन रखना होगा, साफ़ सुथरा रखना होगा। हमारे आबी वसाइल जो भी हैं, चाहे वो चश्मे हुए, चाहे वो नदी नाले हैं, चाहे वो कुएँ हैं, हमें उनको साफ़ रखना होगा। और उसके साथ साथ हमें क्या करना होगा, वी हैव टू इम्प्रूव आवर सैनिटेशन। हमें सफाई सुथराई को इम्प्रूव करना होगा, बेहतर बनाना होगा। ये हम किस तरह कर सकते हैं, ये हम एक इसका सबसे अच्छा मेजर है, हम टॉयलेट्स बिल्ड कर सकते हैं, यानी कि बैतुल खुला बना सकते हैं। क्योंकि जो आम तौर पर हमारे माहौलियात में गंदगी फैलती है वो ओपन डेफिकेशन की वजह से फैलती है। ओपन डेफिकेशन का मतलब है जब लोग खुले में पेशाब करने के लिए जाते हैं उसको कहते हैं ओपन डेफिकेशन। और हमारे भारत में ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हद तक अभी भी पाई जाती है। इसको दूर करने के लिए हमें टॉयलेट्स का इस्तेमाल करना होगा, हमें घर घर टॉयलेट्स बनाने होंगे जिससे क्या होगा, हम सैनिटेशन में इम्प्रूवमेंट ला सकते हैं, हम सफाई सुथराई में बेहतरी ला सकते हैं। तीसरा हम क्या कर सकते हैं, वी शुड यूज़ इन्वायरमेंटल फ्रेंडली एनर्जी और ग्रीन एनर्जी। हमें उस तरह की एनर्जी का इस्तेमाल करना होगा
جس کو ماحول سے کوئی نقصان نہ پہنچتا ہو. فار ایگزامپل ابھی اگر ہم بات کریں گے پیٹرولیم کی، پیٹرولیم ایک فاسل فیول ہے جس کی وجہ سے بہت زیادہ ٹاکسک گیسز نکلتی ہیں، اور وہ گیسز جو ہے وہ ہمارے انوائرمنٹ کو پولیوٹ کرتے ہیں. اگر ہم پیٹرول کا استعمال کر کے ڈیولپمنٹ کر بھی لیں لیکن دوسری طرح ہم ماحولیات کو نقصان پہنچاتے ہیں، تو ہمیں اس انرجی کا استعمال کرنا ہوگا جس سے ہم ترقی بھی حاصل کر سکیں لیکن اب ہم اپنے ماحول کو نقصان نہ پہنچا سکیں. اس میں کون کون سی انرجیز ہو سکتی ہیں، کون کون سے فیولز ہو سکتے ہیں، کون کون سے توانائی کے وسائل ہو سکتے ہیں. وی شوڈ یوز سولر انرجی. سب سے بہترین، سب سے اکونامکل، سب سے ماحول دوست انرجی جو ہے آج کے زمانے میں وہ ہے سولر انرجی. آپ نے دیکھا ہوگا جیسے کہ سولر پینلز جو ہیں وہ سکولوں میں لگائی جاتے ہیں، گھر والے اپنے چھتوں پہ لگاتے ہیں، جس سے کیا ہوتا ہے ان کو انرجی بھی ملتی ہے لیکن ماحول کو کوئی نقصان بھی نہیں پہنچتا. اسی طرح آپ نے دیکھا ہوگا جیسے آپ امیج میں دیکھ پا رہے ہیں جہاں پر نیچے ونڈ انرجی لکھا گیا ہے، یہ ایک ونڈ مل کی تصویر ہے. ہم ونڈ انرجی کا بھی استعمال کر سکتے ہیں. ونڈ انرجی میں کیا ہوتا ہے، جو ونڈ مل ہوتا ہے اس کے ٹربائنز ہوتے ہیں یا بلیڈز ہوتی ہیں، وہ فاسٹ موونگ ایئر یا ونڈ سے گھوم جاتی ہیں، جس کی وجہ سے نیچے جو ہے جنریٹر کا کوائل گھومتا ہے یا کوئی اور سیٹ اپ ہوتا ہے، اس کی وجہ سے ہم انرجی حاصل کر سکتے ہیں. تیسرا ہے بایو گیس. بایو گیس سے مطلب وہ گیس ہے جو ہم نیچرل چیزیں سڑا کے گیس پیدا کرتے ہیں. جیسے فار ایگزامپل ہم گائے کا گوبر یا بھینس کا گوبر سڑاتے ہیں بایو گیس پلانٹ میں، اس سے میتھین گیس پروڈیوس ہوتی ہے. اس سے حالانکہ وہ بھی پولوٹنٹس یہ ایمٹ کرتا ہے لیکن وہ اتنے زیادہ حد تک خطرناک نہیں ہوتے جتنے فوسل فیولز ہوتے ہیں. اس طرح ہم جو گرین انرجی ہے یا کلین انرجی ہے وہ اس کا استعمال کر کے ہم ایک تو ماحول کو بھی بچا سکتے ہیں، دوسرا ہم ترقی بھی حاصل کر سکتے ہیں، اور اسی کو ہم کہیں گے سسٹینیبل ڈیولپمنٹ، جب ہم ترقی بھی کریں اور ماحولیات کو نقصان نہ پہنچائے. تو یہ ہمارا اس سیشن کا پارٹ 1 ختم ہوا. پارٹ 2 میں ہم دوسرے چیزوں کی بات کریں گے، ہمیں اور کیا کیا کرنا چاہیے جس سے ہم سسٹینیبل ڈیولپمنٹ اچیو کر سکیں.